डिप्टी डायरेक्टर हसन सज्जाद नकवी साइबर क्राइम NCCIA ये हमारे साथ हैं और आज हम जानेंगे कि ऑनलाइन हरासमेंट के सबसे ज्यादा केसेस क्यों रिपोर्ट हो रहे हैं और किस नोयत के हो रहे हैं और NCCIA इसमें अपना क्या किरदार अदा कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, अब आने वाला जो क्राइम है ना वो तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है। अब साइबर क्राइम की तरफ बहुत सा रुझान बढ़ता चला जा रहा है, पब्लिक अफेक्ट हो रही है। किस तरह उनको महफूज बनाने के लिए इकदाम अमल में लाए जा रहे हैं और किस नोयत के क्राइम हो रहे हैं? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमें समझने की ज़रूरत इस वक्त ये है, आम आदमी को ये समझना है कि दुनिया अब सिर्फ इस ग्लोब में नहीं रह गई है, ये दुनिया साइबर में कन्वर्ट हो जाएगी। यूनिवर्स से हम साइबर वर्स में जाते जा रहे हैं। एक ट्रांजिशन फेज़ है। ट्रांजिशन फेज़ जब भी आते हैं उस वक्त उन पर वक्त लगता है पब्लिक को उनको अडॉप्ट करते हैं। हम अभी अडॉप्शन फेज़ में हैं, ट्रांजिशन फेज़ में है कि पब्लिक अभी समझ पा भी रही है और समझ नहीं भी रही है। एक बंदा जो अपने कंप्यूटर पे या अपने मोबाइल पर बैठा है वो समझ रहा है कि मैं अकेला हूँ और मैं ये जो काम कर रहा हूँ साइकोलॉजिकली, क्योंकि जब से वो पैदा हुआ है उसको पता है कि मैं तन्हाई में अगर बैठा हुआ हूँ मुझे कोई नहीं देख रहा। लेकिन अब साइबर वर्स में जाते हुए उसको हर कोई देख रहा है। जो वो लिख रहा है, अगर वो इफ इज नॉट सेइंग इट टू द फेस ऑफ एनीवन, तो वो एक पर्सन नहीं, उसको कई लोग देखने वाले मौजूद हैं। पहले तो इस कॉन्सेप्ट को समझने की ज़रूरत है, हमारी जनरल पब्लिक को ये समझने की ज़रूरत है कि साइबर वर्स पे किया हुआ काम पब्लिकली या बाहर फिजिकली किए हुए काम से ज़्यादा प्रोपोगेट होता है, ज़्यादा फैलता है। तो पहले इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। और दूसरा, अगर हम अपनी दीनी तालीमात की तरफ भी देखें तो मोमिन वो है जिसकी तन्हाई पाक है। तो ये जो आप अपने कमरे में बैठ के कर रहे हैं, इसमें भी आप तन्हा नहीं हैं। आप अगर मोबाइल पे या लैपटॉप पर या सिस्टम पर बैठे कोई काम कर रहे हैं तो आप तन्हा नहीं हैं। इस कॉन्सेप्ट को ज़हन से निकालने की पहले ज़रूरत है कि जो ये आप कीबोर्ड पे एक एक की टाइप कर रहे हैं ये आपकी तन्हाई में नहीं है, आप इसके लिए पब्लिकली अकाउंटेबल। पहला तो ये सवाल आता है। ठीक है। पहले जब यहाँ से ये आवाम हमारी ये समझना शुरू कर देगी और इस साइबर वर्स को इसी तरह से लेना शुरू कर देगी जिस तरह से यूनिवर्स है या फिजिकल फॉर्म है, तब उनको समझ आएगी कि ये जो हम कर रहे हैं ये हम गलत कर रहे हैं। अब जब तक वो ये नहीं समझते हैं तब हमारा किरदार आता है बीच में। हमारे दो किस्म के किरदार हैं। एक है अवेयरनेस एंड प्रिवेंशन। हम अवेयरनेस फैलाएं, लोगों तक बात पहुंचे कि ये जो आप अपने कीबोर्ड्स पे बैठ गए, कीबोर्ड वॉरियर्स जिनको हम कहते हैं, एक स्लैंग टर्म जो यूज़ होती है वो है कीबोर्ड वॉरियर्स की। ये जो कीबोर्ड वॉरियर्स हैं इनको पहले ये समझना है कि जो भी हम काम कर रहे हैं ये कहीं पे न कहीं पे देखा जा रहा है। और इसी तरह से नेक्स्ट स्टेप आता है कि जब वो काम कर चुके हैं तो उसके बाद हम उनको उनके खिलाफ जो प्यूनिटिव एक्शन है, पीनल एक्शन है वो लेंगे। तो ये चीज़ें समझने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे अंदाज से आपने समझा दिया कि अब हम चेंज आ रहा है, हमारी ज़िंदगी में चेंज आ रहा है। अब आप कोई भी काम अकेले नहीं कर रहे, आप कीबोर्ड के सामने स्क्रीन के सामने बैठे हैं तो आपके साथ वो IT बिहाफ पे देखा जाए तो हर बंदा आपके साथ इंटरेक्ट है। अब तो वो आपकी चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं। ऐसा ही। अब मुझे ये बताएं कि हरासमेंट के हवाले से NCCIA एक इदारा बनाया गया, इसमें डेफामेशन, हेट स्पीचेस, एंटी स्टेट, इस तरह का कोई भी मवाद अगर कोई शेयर करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाती है। NCCIA के पास क्या चैलेंजेस हैं, किस तरह के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और पब्लिक को क्या अवेयर करेंगे? देखिए, सबसे पहली बात, जो हरासमेंट के केसेस हैं वो स्टेम कहाँ से होते हैं, वो शुरू कहाँ से होते हैं? 2-3 कैटेगरीज आ जाती हैं। एक वो कैटेगरी है जहाँ पर खातून और मर्द का इंटरेक्शन मौजूद है पहले से और वो आपस में एक अच्छे रिलेशन में चल रहे हैं। जब वो रिलेशन ब्रेक होता है तो उसके बाद आइदर फ्रॉम द फीमेल और द मेल, दोनों साइडों से किसी भी किस्म की, जो जब वो रिलेशन में थे उस इंफॉर्मेशन को यूज़ करते हुए दूसरे को हरास किया जा रहा हो कि तुम्हारी ये प्राइवेट इंफॉर्मेशन मेरे पास है, ये मैं लीक कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। इट गोज इन बोथ साइड्स। तो पहला तो ये कैटेगरी है। इसके अंदर जब वो आते हैं, यहाँ पे फिर समझने की ज़रूरत है हमारे बच्चों के लिए जो आजकल अभी ज़िंदगी के मामलात को समझ रहे हैं, मैच्योर एज में नहीं आए हैं, उनके लिए सबसे पहला सबक
ان کے لیے پہلی سب سے جو کوشنری سینٹنس ہے وہ یہ ہے کہ کبھی بھی خواہ کتنی ہی محبت میں آپ نہ ہوں، آپ اپنی تصویریں، آپ اپنی پرائیویٹ ویڈیوز ان کو پرائیویٹ رکھیں۔ آپ کے کچھ حسین لمحات کسی کے ساتھ گزر رہے ہیں، ان لمحات کو کیپچر کرنا ضروری نہیں ہے۔ جب وہ آپ کی ڈیوائس میں آ گئے وہ ایک لائبلٹی بن جائیں گے، وہ آپ کے خلاف 10 سال بعد بھی کوئی استعمال کر سکتا ہے، آپ کے خلاف 20 سال بعد بھی استعمال کر سکتا ہے۔ اگر آپ نے اس کو میموری میں رکھنا ہے تو اس کو اپنے ذہن کی میموری میں رکھیں، نہ کہ اس کو فزیکل میموری میں لے کے آئیں، نہ کہ ثبوت کا حصہ بنا، نہ کہ اس کو ثبوت تو بعد کی سٹیج ہے۔ پہلی سٹیج تو ہے کہ آپ کسی کے ہاتھ میں دے رہے ہیں آپ کو بلیک میل یا استعمال کرنے کے لیے، آپ کسی کے ہاتھ میں اپنی ایک کمزوری دے رہے ہیں، اس کے اوپر مضبوط ہو، چاہے جتنا بھی ٹرسٹ ہو کسی کے اوپر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ریلیشن میں آئی نا، آبویسلی دوستی کے ناطے بہت سا پیار آگے نکل جاتا ہے، اور وہ جب پیار پھر ٹوٹتا ہے تو پھر آپ کے گھر بھی ٹوٹ جاتے ہیں، پھر آپ کی تصاویر بھی شیئر ہو جاتی ہیں، ویڈیوز بھی شیئر ہو جاتی ہیں، آپ کی کنورسیشن بھی شیئر ہو جاتی ہے، لیکن اس طرح کے کیسز بہت سے رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اچھا، یہاں میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں، ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک ان آتھورائزڈ ریلیشن میں ہے۔ ہمارے پاس بہت سے کیسز ایسے آتے ہیں کہ میاں بیوی کے ریلیشن تھا، وہ شادی شدہ تھے آپس میں، انہوں نے اپنی وہ ویڈیوز تصویریں کسی وقت اس ریلیشن میں بنائی ہیں، بعد میں سیپریشن ہو گئی۔ اچھا جی، یہ بالکل ہمارے پاس ایسے کیسز آتے ہیں کہ میاں بیوی ایک دوسرے سے جب سیپریٹ ہوئے اس کے بعد آئیدر وائف اور دا ہسبینڈ اس نے دوسرے کو بلیک میل کیا اس کے اوپر۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی illicit ریلیشن میں ہی ہو، میں نے اسی لیے کہا کہ جب وہ ریلیشن میں ہے وہ ایک لیگل ریلیشن اور ایلیگل ریلیشن دونوں کیٹیگریز میں۔ پہلا تو سوال ایلیگل ریلیشن تو ان اٹ سیلف ایلیگل، اور اس کے لیے سزائیں بھی موجود ہیں۔ جس کی ویڈیو آ رہی ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ illicit ریلیشن میں اگر تھے تو اس کے سبسیکوینٹ میں ان کی یہ ویڈیو بنی اور اس میں بعد میں وہ بلیک میلنگ اور ہراسمنٹ ہوئی، نمبر 1۔ نمبر 2، جہاں وہ شادی شدہ ہے وہاں پہ بھی ایسے معاملات ہیں۔ ایسے لوگوں سے جب آپ تفتیش کرتے ہیں جو ریلیشن میں رہے میاں بیوی خاص طور پر، تو وہ ایک دوسرے کی ویڈیو شیئر کر رہے ہوں یا ایک دوسرے کو بلیک میل کر رہے ہوں، پتہ نہیں کس وجہ سے کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ان کی مینٹیلٹی کیا ہوتی ہے؟ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں؟ یہ دیکھنے میں عام لوگ ہوتے ہیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی طرح میری طرح عام زندگی گزارتے ہیں، لیکن اگین بات سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں کہ ہم یہ جو کام کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں۔ پہلے تو اس کی غلطی کو وہ نہیں مانتے، نمبر 1۔ اچھا، وہ غلطی ہے ہی نہیں ان کی کہ اس کو ریکارڈ کرنا ہی ہماری غلطی تھی۔ دیکھیں پہلی غلطی کہاں سے شروع ہوئی کہ اس کو ریکارڈ کیا گیا، کنسنٹ سے ریکارڈ کیا گیا لیکن غلط کام کیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک چیز ایسی موجود آ گئی جو کل کو آپ کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے۔ پہلا پوائنٹ یہ، اور اس کے بعد جب ان سے ہم بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے ریونج میں کیا یہ، کیونکہ جہاں محبت ہوتی ہے میاں بیوی کے درمیان، جب لڑائی ہوتی ہے تو وہ بھی ایکسٹریمز پہ جاتی ہیں اور سپریشنز ہو جاتی ہیں۔ کیا انہیں پتا تھا کہ ہماری ڈیورس ہو جانی ہے، اس وجہ سے وہ ریکارڈ میں چیزیں لے کے آ رہے ہیں؟ کہ نہیں، یہ ریکارڈ میں لانے کی وجہ ایک اور ہوتی ہے، یہ اس وقت ریکارڈ میں لائی جا رہی ہوتی ہیں جیسے میں نے کہا پہلے، ٹرسٹ، یہ محبت میں، محبت کے اظہار میں، کہ ہم لوگ ساتھ ہیں، ان لمحات کو کیپچر کر لیں ہم ان کو، اس کا، تاکہ ان لمحات کو بعد میں دیکھ کر وہ اپنا ایک ریکال کر سکیں کہ ہماری محبت کتنی زیادہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ۔ لیکن وہی چیز جب محبت سے نفرت میں بدلتی ہے تو وہی والا ٹول ان کے خلاف یوز ہوتا ہے، ایک دوسرے میں سے وہ کسی کے بھی خلاف یوز کر سکتے ہیں اس کو۔